अस्सलाम वालेकुम। मेरी जो आज की वीडियो है इसका टॉपिक है किसी को बुलाने का बेहतरीन तरीका। एक उसने मुझसे रब्ता किया और कहने लगी कि सर ज़िंदगी में पहली बार मुझे समझ आई है कि मेरी तकलीफ़ क्या है और इस तकलीफ़ का हल क्या है। उसने कुछ बातें की थी, उसके पॉइंट्स मैंने लिखे हैं। मैं चाहता हूं कि मैं उसके जो पॉइंट्स हैं वो आपके साथ शेयर करूं और उसकी तकलीफ़ को आपके साथ शेयर करूं। वो कहती है कि सर मेरा खुदकुशी करने को बहुत दिल करता है। अब वजह क्या है खुदकुशी की कि एक लड़के ने उससे मोहब्बत के वादे किए, उससे मोहब्बत की और कई साल मोहब्बत करता रहा। उसने उस लड़के को अपना सब कुछ दे दिया, जो चीज़ उसने मांगी उसने देती चली गई, ओवर डूइंग करती चली गई। उसने कहा कि मैं चाहती थी कि ये शख्स मेरा हो जाए और अपना करने के चक्करों में उसने जो कहा मैंने किया, लेकिन एट द एंड क्या हुआ कि उसने किसी और से शादी कर ली। हमारी आखिरी जब मुलाकात हुई, उस आखिरी मुलाकात से लेकर अब तक मैं तड़प रही हूँ, मैं बेचैन हूँ, मैं तकलीफ में हूँ, मेरा दर्द कम नहीं होता। उसने मुझे यही कहा कि देखो हमारी किस्मत में शादी नहीं लिखी हुई थी। तो वो कहने लगी कि क्या किस्मत में शादी नहीं लिखी थी? तो ये मिलता रहा, बातें करता रहा, वादे करता रहा, इसने मुझसे मेरा सब कुछ ले लिया, मेरी रूह, मेरा जिस्म, मेरे जज्बात, मैंने सब कुछ इसके ऊपर कुर्बान कर दिया। कहने लगी कि सर मैं बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियो देख रही हूँ, 15 साल से मैं तड़प रही हूँ। एक मोटिवेशनल वीडियो मैंने देखी, उसमें उसने मोटिवेशनल स्पीकर ने कहा कि वो कहने लगी मुझे याद नहीं कि कौन था, लेकिन उन्होंने कहा कि इंसान 5 साल बाद उस तकलीफ से निकल जाता है। कभी आप सोचें कि 5 साल बाद आप वहां नहीं खड़े होंगे। कहने लगी 15 साल से तड़प रही हूं। 5 को 3 से मल्टीप्लाई करें 15 हो जाता है और मैं 15 साल से पूरी कोशिश करती हूं कि मैं उसको भूल जाऊं, उसकी यादों से निकल जाऊं, वो मेरे अंदर से निकल जाए। जहां से सफर शुरू करती हूं वहीं पर आकर खड़ी हो जाती है। मुझे समझ नहीं आती, इतनी तकलीफ, इतनी अजियत। वो शख्स आराम से आके बढ़ गया, मैं किसी और के साथ जुड़ ही नहीं पा रही हूँ। एक शख्स ने मुझे अपने साथ जोड़ा। इसकी वजह यही है कि इंसान जब मुखलिस होता है, जब मुखलिस शख्स पहले तो किसी से जुड़ता नहीं है। ये याद रखें, मुखलिस शख्स इनकार करता है, वो कहता है मैं नहीं जुड़ना चाहता, मेरे पीछे ना आओ, मुझसे बात ना करो, मुझे मैसेज ना करो, मुझे चेज ना करो। लेकिन जो धोखेबाज है वो चेज करता है, पीछे आता है, बेवफा पीछे आ ही जाता है, तब जब तक कि आप उसके साथ जुड़ नहीं जाते। जब वो अपने साथ जोड़ लेता है फिर वो आपको जहनी तौर पर तबाह करने के लिए आपको धोखा देता है, आपके साथ बेवफाई करता है और फिर बेवफाई करने के बाद कहता है मैं तुम्हारे बगैर खुश हूं, तुम भी मेरे बगैर खुश हो जाओ। जो जितनी भी तकलीफ मेरे पास है मैं खुदकुशी करना चाहती हूँ और मैं खुद को खत्म नहीं करना चाहती। इस्लामिकली मुझे पता है कि मैं हराम मौत मरूंगी। फिर कहती मैं विश करती हूँ, मेरी बिगेस्ट विश क्या है कि मुझे नेचुरल डेथ आ जाए, मैं नेचुरली मर जाऊं, मुझे कोई ऐसी बीमारी लग जाए, मुझे कैंसर हो जाए जो मुझे अंदर ही अंदर खाए और मैं अंदर ही अंदर मर जाऊं, लोगों को पता ना चले, लोगों को किसी को कुछ पता ना चले। कहने लगी पिछले दिनों मैंने अपने टेस्ट भी करवा के देखे कि कहीं मेरे अंदर कैंसर पैदा तो नहीं हो गया। वो कहने लगी कैंसर पैदा ही नहीं हुआ और मैं बड़ी देर तक तड़पती रही कि अभी तक क्यों नहीं पैदा हो रहा। 15 साल हो गए मुझे तड़पते हुए, काश कि मेरे अंदर कैंसर पैदा हो और फिर मैं इस तकलीफ से नेचुरली मर जाऊं, लोगों को पता ना चले कि मेरे साथ बेवफाई हुई, मेरे साथ धोखा हुआ, मैंने किसी के वादों पर एतबार कर लिया, मैंने किसी की कस्मों पर एतबार कर लिया, मैंने किसी के कुरान उठाने पर एतबार कर लिया। मुझे लगता था कि लोग सच्चे होते हैं, लोग बात के पक्के होते हैं, जो वो कहते हैं वो निभाते हैं। मुझे तब तक नहीं पता था कि लोग स्याह होते हैं, वो उनके दिल स्याह होते हैं। जब वो कुछ वादा करते हैं तो वादे को निभाते नहीं हैं, वो झूठी कस्में खाते हैं। वो चाहे मक्का मदीना से होके आ जाएं, उनका दिल स्याह ही रहता है, क्योंकि उन्होंने अब कभी अपने दिल के बारे में सोचा ही नहीं होता। वो जितने भी उम्रे करते हैं, हज करते हैं, वो जाहिरी होते हैं, उनके बातनी नहीं होते। वो जितने मर्जी आबे जमजम को पी लें, उनके अंदर सफाई नहीं होती, क्योंकि अंदर की सफाई के लिए तो वो मांगते ही नहीं है ना, उनका तो काम ही नहीं है। तो वो कहने लगी सर, उस शख्स ने फिर उम्रा भी किया और मैं कहने लगी उम्रा करके भी उसका दिल स्याह ही रहा। ये भी अजीब बात है कि कोई शख्स आपके साथ वादे करके फिर जाके मक्के में जाके अपने आप को सफाई की कोशिश करे और लेकिन वो साफ ना हो। अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसा हो। उसने मुझे बताया कि सर जब कोई शख्स छोड़ कर जाता है तो छोड़ा हुआ शख्स वहीं पर मर जाता है। जहां पर उसने छोड़ा होता है वो तो आगे बढ़ जाता है, आराम से आगे चला जाता है। छोड़ा हुआ शख्स फिर अपनी लाश को अपने कंधे पर उठाकर सारी उम्र जीता है। वो कहता है कि मैं मर जाऊं, मेरी इस जिंदगी का कोई फायदा नहीं है, इस जहनी अजियत का, इस तकलीफ का कोई फायदा नहीं है। एक और उसने जुमला कहा कि सर वो मुझे तोड़कर चला गया और मैं अब तक जब से उसने मुझे तोड़ा है मैं तड़प रही हूं। कहने लगी कि सर मैं चाहती हूं कि जो मेरी तकलीफ है उस तक मुंतकिल हो। वो जो शादी करने को दिल नहीं कर रहा, मेरा बच्चे पैदा करने को दिल नहीं कर रहा, जो शख्स अपनी जिंदगी को खत्म करना चाहता हो वो आगे कैसे जा सकता है। कहने लगी बड़ी कोशिश की, बड़ी थेरेपीज ली हैं, बहुत इलाज करवाए हैं, लेकिन मेरे अंदर से 5 वक्त नमाजें पढ़ती हूँ, सजदे में सर रख के बैठी रहती हूँ, लेकिन समझ ही नहीं आती तकलीफ क्या है।
تو کہنے لگی سر میں چاہتی ہوں کہ وہ اس تکلیف سے گزرے، اس اذیت سے گزرے جو اس نے مجھے دی ہے، میں نے اس کا کیا بگاڑا تھا۔ میں نے اسے بتایا کہ بے وفا جو ہوتا ہے نا، وہ اس کا کچھ بگاڑے نہ بگاڑے، وہ صرف آپ کی زندگی کو تباہ کرنے کے لیے آتا ہے، آپ کی ذہنی حالت کو تباہ کرنے کے لیے آپ کی زندگی میں آتا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ کبھی کسی کی زندگی میں بے وفا آئے، اللہ نہ کرے کبھی کسی کی زندگی میں دھوکہ آئے، لیکن جب دھوکے کو دیکھتے ہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ تو پھر کہنے لگی کہ سر میری ہیلپ کریں۔ کہنے لگی معافی کے درس بہت لوگ دیتے ہیں، آ کے کہتے ہیں کہ معاف کر دینا چاہیے، اس شخص کو چھوڑ دینا چاہیے، چھوڑ کر سکون ملتا تو میں چھوڑنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ کہنے لگی کہ اور میں کیسے معاف کروں، میں نے تو معاف کیا ہوا ہے، لیکن مجھے صبر اس لیے نہیں آ رہا کہ وہ شخص خوشیوں سے اپنی زندگی آگے گزار رہا ہے، مجھے وہ یہ اس تکلیف میں ڈال کر چلا گیا۔ تو کہنے لگی اس نے میرے پر کوئی تیزاب تو نہیں پھینکا، اس نے کوئی میری ٹانگیں تو نہیں توڑی، اس نے کوئی میرے بازو تو نہیں توڑے، اس نے مجھے سائیکولوجیکلی توڑا ہے۔ تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ جس شخص نے مجھے سائیکولوجیکلی توڑا ہے میں بھی اسے سائیکولوجیکلی توڑوں، یا وہ میرا بنے یا تو وہ میرا رہے یا وہ مجھ سے رابطہ کرے تاکہ مجھے تسکین ملے، سکون ملے۔ کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے جو شخص چھوڑ کر جاتا ہے وہ ہیومینٹیرین گراؤنڈ میں آپ کے ساتھ رابطے میں رہتا ہے۔ بڑی تعداد میں جب لوگ میرے پاس آتے ہیں تو میں اسے انہیں کہتا ہوں کہ دوسرے شخص کو آپ ریکویسٹ کریں کہ ہیومینٹیرین انسانیت کے ناطے مجھ سے رابطے میں رہو، جو میرے اوپر تم ظلم کر رہے ہو، جو زیادتی کرے، اس سے تو کم سے کم مجھے نجات ملے، کیونکہ تم نے مجھے اس تکلیف میں ڈالا ہے، تم ہی نے مجھے بیماری دی ہے، اب تم ہی مجھے اس بیماری سے نکالو، جب میں نکل جاؤں پھر چاہے تم آگے چلے جانا۔ لیکن یہ جو ظالم ہوتے ہیں یہ ہیومینٹیرین گراؤنڈ پر بھی آپ کو باہر نہیں نکالتے، یہ خوش ہوتے ہیں، یہ جو سیاہ لوگ ہوتے ہیں، یہ جو ڈارک لوگ ہوتے ہیں، پھر انہی کے لیے ڈارک سائیکالوجی ہوتی ہے، کیونکہ یہ خوش ہوتے ہیں آپ کو تکلیف میں دیکھ کے، انہیں مزہ آتا ہے جب آپ انہیں ملٹیپل ٹائمز کال کرتے ہیں، جب آپ انہیں ملٹیپل ٹائمز میسیجز کرتے ہیں، یا آپ کے میسیجز کو دیکھ کر چپ کر جاتے ہیں، اگنور کر دیتے ہیں، آپ کو بلاک بھی نہیں کرتے، بیٹھ کر تماشا دیکھتے ہیں۔ یہ جو تماشا دیکھنے والے لوگ ہیں، جو تکلیف دینے والے لوگ ہیں، پھر ان کو ظاہر بدلے میں کٹائی انہوں نے کرنی ہے، کوئی ہم ان کو اپنے پاس سے کوئی تکلیف نہیں دے رہے، جو انہوں نے تکلیف ہمیں دی ہے، اور ہیومینٹیرین گراؤنڈ میں یہ ہماری آکسیجن بھی نہیں بنتے۔ بہت بار ایسا بھی ہوتا ہے، کئی دفعہ لوگ پوچھتے ہیں کہ دوسرے کے شر سے بچنے کا طریقہ کیا ہے، کہ اس کو اس تکلیف سے نکالا جائے جس میں آپ نے اسے ڈالا ہے۔ یہ جو آپ سوال پوچھتے ہیں نا کہ ایسا میں کیا کروں کہ میں دوسرے شخص کے شر سے نکل آؤں، اس کے شر سے میں بچ جاؤں، تو اس کے شر سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ جس تکلیف میں آپ نے اسے ڈالا ہے اس سے نکلنے میں آپ اس کی مدد کریں، اس کو ہیلپ کریں، اس کو اس طرح تنہا چھوڑ کر نہ بھاگیں۔ جب آپ تنہا چھوڑ کر بھاگیں گے تو ظاہر ہے وہ تڑپتا وہ آپ کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرے گا نا، اس کو تسکین دیں، اس کو دلاسا دیں، جہاں آپ نے اس کو پکڑا تھا وہاں پر دوبارہ اس کو کھڑا کریں، وہ خوش تھا، وہ ریلیکس تھا، وہ اپنی زندگی میں مطمئن تھا، آپ اس کو واپس وہاں جا کر کھڑا کریں۔ کسی کی یادوں سے نکلنے کا طریقہ تو یہ بھی ہے نا کہ اگر بدلہ نہیں لینا تو دوسرا شخص آپ کو ہیومینٹیرین گراؤنڈ میں وہاں جا کر کھڑا کرے جہاں سے وہ آپ کو لے کر آیا تھا۔ اور اگر آپ چاہیں تو رابطہ بحال بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ رابطہ بحال کرنے میں دونوں کا فائدہ ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کسی ایک شخص کا نقصان ہو۔ ظاہر ہے کبھی آپ نوٹ کریں کہ تڑپنے والے شخص کا علاج کیا ہے، جس کے لیے وہ تڑپ رہا ہے وہ اس کو نظر آ جائے، جس کے لیے وہ تڑپ رہا ہے اس سے بات ہو جائے، جس کے لیے وہ تڑپ رہا ہے اس سے ملاقات ہو جائے، چاہے رابطے بحال اس طرح سے نہ ہو جیسے پہلے تھے، لیکن کم سے کم آکسیجن تو دے دیں کہ دوسرا شخص مرے تو نہ، خودکشی تو نہ کرے، نیچرلی اپنے آپ کو ختم کرنے کی دعائیں تو نہ مانگے۔ اتنا رحم تو دوسرے شخص پر ہونا چاہیے۔ دوسرے شخص کو اس بات پر رحم نہیں آتا تو پھر اس کو بھی تکلیف دینا بنتی ہے، اس کو سائیکولوجیکلی تباہ کرنا بنتا ہے، جو اس کا رشتہ اس نے بنایا وہ تباہ کرنا بنتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ جزاک اللہ خیرا کثیر۔